Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bhus Dr. Bari Naik. It kif toh pata कि ओपन मेरिट कैटेगरी से कोता इनजस्टिस गसान आजकल चाहे नीट कत करो चाहे यूजीसी नेट करो चाहे सेट करो या कह एग्जाम करो कह कम्पिटेटिव एग्जाम करो जॉब ओरिएंटेड या सिविल सर्विस पगह या इवन कह लॉ स्टूडेंट बेह जज एग्जाम खतर मुनसिफ खतर तिमन खतर कसा प्रॉब्लम गस अंडर न्यू रिजर्वेशन पॉलिसी सह तुम पता तमी खतर मजा मे ओतर एडमिनिस्ट्रेशनस 10 फरवरी परमिशन मे दियो 160 किलोमीटर पैदल पकन ननवड़ हसा पक बह कपवार पे काजीगुंड तम सह आव मे दिन कह सहन तुम पता एडमिनिस्ट्रेशन कोर तक कम्प्लीटली मना तमो दुत मे पकन कहें तमो कोर ब्लॉक रोड दोप ज़ी वायलेशन कर परमिशन मे परमिशन तथ कह मेरा कॉन्स्टिट्यूशन मुझे इजाजत देता है कि अत यूत बोड़ मसल मे गैदरिंग कह बह कर सोलो बियर फुटेड मार्च तमो कोर तम सात कम्प्लीटली मना युति तमो मना कोर मे कोर तमी साथ डिसाइड बह रोज हंगर स्ट्राइक पे पे वो तुम रात मे अक दह चक्कर तम पे तुम पता बह गोस इवन SMHS एडमिट तथ बह 5-6 घंटे तक बोर्क मे ग्लूकोज इवन अगर तुम वो तिमो लिखा वारिया दवा तिमो मज क्यों मैं कहीं ओरली मैंने कुछ भी नहीं खाया ग्लूकोज चढ़ा हुआ था सिर्फ इसलिए कि ये एक पेन है मुझे एक दर्द है जम्मू एंड कश्मीर के लोगों के लिए कि ये न्यू रिजर्वेशन पॉलिसी ये ओपन मेरिट कैटेगरी ये 70% पॉपुलेशन 70% पॉपुलेशन अत मज उनको उनका हक नहीं मिलता है बल्कि 30% पॉपुलेशन STs SCs OBCs या बाकी कैटेगरी तिमन 70% लुकन हुंद बेनिफिट दिवन गवर्नमेंट दे रही है तो वो बहुत बड़ा कियास है बहुत बड़ा स्ट्रेस रात ही समझो मैं लड़का अति एडमिट SMHS तम वो दोपन मोन कजन हजा गो यव ड्रॉप पत हजा तम घर के 10 मरल जमीन सो सूझ पत कॉलेज बत्रा कॉलेजस पेमेंटस पे आप खुद देखो उनका कितना क्यास है ये सिर्फ उनकी बात नहीं है ये तमची योत कत के मेरिटोरियस स्टूडेंट्स गई मेरिटोरियस गई क्रीम सान स्कूलन मज कॉलेजन मज यूनिवर्सिटियन मज या इंजीनियरिंग कॉलेजन मज मेरिटोरियस स्टूडेंट्स सो मेरिट खत्म कर उनका हम गलत गोट रहे तिमन चिट दिवान तो ना लगे कुनी और उनका वो सब कुछ खत्म कर रहे हैं इसलिए वो कियास में है तिम टेंशन मज साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम मज हम एंड कर रहे हैं मेरिटोक्रेसी को ये खत्म कर आप खुद जानते हो मेरिटोक्रेसी गई क्रीम ब्या लड़क तेली मेहनत कर बहुत टॉपर यून सह गई खत्म मेरिट रोजी न कर लड़का मेहनत ये सह जज्ब तो वल खत्म गए स्टूडेंट वो नहीं पढ़ेंगे वो ड्रग्स में इन्वॉल्व हो जाएंगे वो बुरे कामों में इन्वॉल्व हो जाएंगे और पढ़ाई पे उनका कम ध्यान होगा वहीं अगर तुम वो तो करो ये फील ये पेन जो मुझे आज पेन है ये आप भी फील करोगे मीनस नियर अबाउट 10 वरी गन 15 वरी गन तम दो ये समझ कि ये क्या कह रहा है फॉर एग्जांपल सान ऑटो ड्राइवर्स ड्राइवर कम्युनिटी या अगर वो शॉपकीपर्स या अगर वो एम्प्लॉयज डेली वेजर्स एम्प्लॉयज शॉपकीपर्स या बिजनेसमैन या ब्यूरोक्रेट्स या ऑफिशियल्स डॉक्टर्स इंजीनियर्स वकील हजरात या बाकी चीज इनके नेक्स्ट जनरेशन को झटका लगने वाला है तो मेलो वो पन रोजगार तो बिजनेस कर मगर इस पुत नहीं जो आप लोगों के बच्चे हैं उनको जॉब्स नहीं मिलेंगे अगर ये न्यू रिजर्वेशन पॉलिसी पे हमने बात नहीं की हमें बात करनी है जबकि इवन अगर तो वो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी कहता है इस पे बात होनी चाहिए एक्चुअली इवन अगर तो गांधीयन फलसफा हिस्ट्री ऐसा पढ़ उसने सत्याग्रह कैसे किया उसने मॉडरेट होके कैसे कैसे हक छीने अंग्रेजों से मैं कहता हूं कि गांधी के ही चैप्टर्स पढ़ लो अगर कुछ नहीं आता है या अंबेडकर जी ने यूथ बोल कॉन्स्टिट्यूशन दियो उसमें उसने बहुत कुछ सिखाया है वही पढ़ लो आप सुई पढ़ तो आकब चैप्टर पढ़ तो ताकि तो ये समझ हमारे साथ कितना इनजस्टिस हो रहा है यू तो गसन क्या अगर तो आज तो वो यम तो दादा दादा नानी नानी आसो नाना नानी आस या पेरेंट्स आसन तिमो तुहद खतर कुल थमित बनाई बाग थमित बनाई साफ आब थोमुत अवेलेबल अवेलेबल मतलब अवेल कर यूज कर सस्टेनेबल डेवलपमेंट तम दो आज वो सब खत्म किया है और आज आप लोग न्यू ये रिजर्वेशन पॉलिसी ला रहे हैं उससे जो हमारी नेक्स्ट जनरेशन है उसका हम गला गोट रहे हैं वो एंटी यूथ है एंटी नेशन है ये एंटी नेशन को कह चीज तम एक्चुअली डायरेक्टली पेवन बैड इम्पैक्ट तक सोसाइटी करते वो क्या टेंशन अल्कोहलिक बन जाएंगे बच्चे बाकी चीजें इसको स्टॉप करने के लिए हमें मेरिटोरियस स्टूडेंट्स को आगे लाना है क्रीम को आगे लाना है बेच तम वारिया इम्पैक्ट अगर तो फॉर एग्जांपल सिंपल वन तो सीमेंट अगर तो बिल्डिंग डुप्लीकेट लगाई शिश्त लगाई डुप्लीकेट सेर लगाई डुप्लीकेट सह गस कोलैप्स सेम चीज इत डॉक्टर्स इन बैक बेंचर्स इन कैटेगरी इन बस कैटेगरी खिलाफ वनकस तक मैं सच कह रहा हूं मैं नहीं हूं उसके खिलाफ लेकिन उनका जितना शेयर बनता है उतना ले लो उनसे उतना मटेरियल ले लो अगर तुम कुछ जान पुल बनान अगर तथ मज तुम सीमेंट असल त्रो ना तथ त्रो शिश्त सह गस कोलैप्स पुल ऐसे ही ये सोसाइटी 10 साल में आगे आने वाले 10 साल में कोलैप्स हो जाएंगे हॉस्पिटल्स बेकार हो जाएंगे क्योंकि अच्छे डॉक्टर्स नहीं होंगे टीचर्स अच्छे नहीं होंगे बाकी कम्युनिटी पे भी इवन पुलिस ऑफिशियल्स अच्छे नहीं होंगे मुझसे तो रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि नीटस दी तो याव नजर या इवन गेट या इंजीनियरिंग हर एक जो ओपन मेरिट कैटेगरी है उसको नहीं मिलेगा मेरिटोरियस स्टूडेंट ना मिले रिक्वेस्ट कर एडमिनिस्ट्रेशन आपने नहीं दिया मुझे परमिशन मैं दोबारा अप्लाई करूंगा मेन
یہ آپ لوگوں کے بچوں کے مستقبل کے لیے ہے، ان کی میں لڑائی لڑ رہا ہوں، آپ لوگوں کی لڑائی لڑ رہا ہوں، آپ لوگوں کے جو ہونٹ ہیں وہ سلے ہوئے ہیں، مجھے ہی تو کچھ بولنے دو، اگر آپ کے ہونٹ سلے ہوئے تو مجھے ہی تو بولنے دو، مجھے ہی حق کی بات کرنے دو، تو مجھے تو چلنے دو پیدل۔ ریکویسٹ کرتا ہوں ایڈمنسٹریٹو سیٹ اپ سے کہ میں دیو بہ کر بے اپلائی فٹ مارچ خاطر کپوارہ ٹو قاضی گنڈ یس 160 کلومیٹر تاکہ ایک عام پبلک میں ایک آواز پہنچے۔ اگر نہیں تو دیو میں تمیک ریزن اس کیا چیز دون تب میں کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا، کیونکہ کورٹ ہی ہے ایک جو مجھے اس کے لیے پرمیشن دے گی، تیل ہائی کورٹ جاؤں گا میں دیو مگر سالڈ ریزنز اس کے چیز ریجیکٹ کرنا میں وہ گڈ سولو بیئر فٹ اینڈ مارچ کر میں کوئی وائلیشن نہیں کر رہا ہوں، کسی چیز کی نہیں کر رہا ہوں، تو دیو میں ریزنز میں کورٹ جاؤں گا، میں پرمیشن لے کے آؤں گا، میں یہ لڑائی لڑوں گا۔ اگر نہیں تیل روز بے بوک ہڑتالس پہ تو ونی میں کیا کر بے چھس بہ ریکویسٹ کران لکن مہربانی کر اگر نہیں کہیں مارکیٹس مز گژھو پگہ گاندین فلاسفی انو، گاندین لٹریچر پڑھو، گاندھی جی سن لٹریچر پڑھو اگر نہیں ہیکو پڑھو، امبیدکر جی سن کانسٹیٹیوشن انو، پتہ پڑھو سوئی پتہ وچھو یم سۭتۍ یہ نیو ریزرویشن پالیسی اس سے کتنا امپیکٹ پڑے گا سوسائٹیز پہ، اور سوسائٹی گھے ٹوٹلی ختم گھے ایک دہن یہ سوسائٹی۔ اسی لیے ریکویسٹ کرتا ہوں وہ پڑھو، اس سے آپ لوگوں کو بہت ساری ستیاگرہ سمجھ آ جائے گا، ڈانڈی مارچ سمجھ آ جائے گا، بہت ساری چیزیں سمجھ آ جائیں گے جس سے آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہو اور آپ اپنے جو ہماری نیکسٹ جنریشن ہے اس کو حق دلا سکتے ہو۔ میں رات ہی پرومس تہ پگہ مغرب سے پہلے پہلے میں اپنا ہنگر اسٹرائک توڑوں گا، میں رات چکر تہ بہ ایس ایم ایچ ایس ایڈمٹ تہ صرف یہاں کے یوتھ کے لیے، یہاں کے آنےسٹ آفیشلز کے لیے، ان کے بچوں کی لڑائی میں لڑ رہا ہوں۔ وہ آج یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ کہاں لڑائی اوپن میرٹ کیٹیگری جتنا ان کا 70% پاپولیشن ہے تو ان کو 70% حق دینا ہی چاہیے، اگر نہیں تیل کرو یہ سپریم کورٹ کی ڈائریکشن 50% بون مزہ دیو اوپن میرٹس تب وہی کرو جیسے باقی پارٹس آف انڈیا میں ہے۔ باقی دعان مز ہے یاد تھی بونٹ کھنن میں اپنا فاسٹ توڑ رہا ہوں، لیکن یہ کنٹینیو رہے گی مہم جب تک مجھے پرمیشن نہیں ملے گا۔ وہیں میں تریش رات صبح پہ کہ بہت پنہ کمٹمنٹ میں پکا ہوں، میں چاہے آج میں نے کمرے میں ہی پرسٹ کیا، نیکسٹ بک ہڑتال کر بہ اگر ونو بہ کر سیود لال چوکس مز یا میں سیکٹریٹ کے سامنے کروں گا، اس لیے دیزیو میں پرمیشن تمہ خاطر بیٚیہِ نیو ریزرویشن پالیسی۔ اس کے لیے آپ آفیشل سوچیے، چاہے ایس ایس پی لیول کے ہو، ڈی ایس پی ہو، آپ کیا دے رہے ہو سوسائٹی کو، یا ایون دوسرے ایڈمنسٹریٹو آفیسرس ہو، ڈی سی ہو، باقی ہو ایڈیشنل ڈی سی یا باقی جتنے بھی تحصیلدار لیول، تو سوچو پننے لیول پہ آپ لوگوں کی سوسائٹی کہاں جا رہی ہے اور اپنے بچوں کو آپ کیا دے رہے ہو، بس اتنا سوچو، 15 منٹ اپنی فیملی سے مشورہ کرو۔ اگر تم ونو ڈاکٹر باری غلط تو میں سچ میں پرومس کرتا ہوں میں یہ لڑائی نہیں لڑوں گا، اگر تم بچے تو ونو ڈاکٹر باری رائٹ پاتھ پہ ہے تو مجھے پرمیشن دے دو۔ باقی تھینک یو، دعا میں یاد رکھو۔